मैं आप सभी लोगों का मशकूर हूँ कि बहुत ही शॉर्ट नोट्स पे आप लोग यहाँ पे आए। आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है इसमें चंद अहम नुकात हैं जो हम आपके सामने और आपकी वसात से लोगों के सामने रखना चाहते हैं। उसमें से सबसे पहला और जो सबसे अहम मसला है वो ये है कि पिछले न्यूज़ रिपोर्ट्स आ रही हैं, पब्लिश हो रही हैं, जिनके मुताबिक श्रीनगर कंटोनमेंट बोर्ड उस इलाके में जिसमें सोनवार, इंदिरा नगर वगैरह का इलाका आता है, वहाँ उन्होंने प्रॉपर्टी टैक्स लीवे करना शुरू कर दिया है। यानी एक शख्स जो पूरी ज़िंदगी मेहनत करता है, मशक्क़त करता है, जद्दोजहद करता है और उसके बाद अपना एक घर बनाता है, अब उससे उस घर के ऊपर भी टैक्स वसूला जा रहा है। दरअसल हमारा ये मौक़िफ़ रहा है कि 5 अगस्त 2019 को जब हमारे राइट्स गैर आइनी तौर से हमसे छीने गए, हमारे तशख़्ख़ुस पे हमला किया गया, वो तो सिर्फ़ एक शुरुआत थी। और उस दिन जिनका एम ये लगता है और हम बार बार कहते आए हैं, जम्मू कश्मीर के अवाम को इक़्तिसादी तौर और सियासी तौर कमज़ोर करना है। और ये जो प्रॉपर्टी टैक्स का मसला है ये भी उसी की एक कड़ी है। हमारा मानना ये है कि कानून चाहे कोई भी हो, असलन तो किसी भी डेमोक्रेसी में ये कानून लोगों की बहबूद और भलाई के लिए होना चाहिए। दूसरा, जब ऐसे कवानीन को इम्प्लीमेंट करने की बात आए तो उस वक्त भी लोगों के जो इंटरेस्ट हैं, अवामुन्नास, पीपल एट लार्ज, उनके जो इंटरेस्ट हैं उनको मद्देनज़र रखना है। लेकिन अफसोस की बात है कि आज का वक्त, जहाँ पे पिछले 1 साल से आपको पता है कि पूरे मुल्क भर में अमूमन और जम्मू कश्मीर में खुसूसन लोगों की कमर टूट गई है। इक़्तिसादी तौर लोग परेशान हैं क्योंकि बाकी मुल्क में तो खैर सिर्फ कोरोना का कहर था, लेकिन हमारे यहाँ 5 अगस्त को जो हुआ 2019 को, उसके बाद भी लगभग 1 साल लॉकडाउन वगैरह की सूरत हाल रही, कर्फ्यू रहा, और जो इक़्तिसादी एक्टिविटीज़ हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ एकदम ठप होकर रह गई। गोया हम पिछले 2 साल की अगर बात करें तो जम्मू कश्मीर के अवाम को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। लोग बहुत परेशान हैं इक़्तिसादी तौर। और इस वक्त ऐसे हालात में जबकि सरकार को या जो बाकी इंस्टीट्यूशंस हैं सरकारी, उनको आगे आकर इन परेशान हालात में इन लोगों की मदद करनी चाहिए। हम देख रहे हैं कि जो हो रहा है वो उल्टा हो रहा है। एक तो ये शख्स पहले से ही परेशान है, इसके पास पैसे नहीं हैं, 2 साल से काम नहीं हो रहा है, उस पे तुर रहा है कि अब हम इससे इसी की प्रॉपर्टी का टैक्स भी आज ही वसूलेंगे। तो साफ लगता है कि ये उसी एजेंडे का एक हिस्सा है जिसकी गर्ज़ो गायत ये है कि जम्मू कश्मीर के अवाम को सियासी तौर तो था ही, इक़्तिसादी तौर भी कमज़ोर कर दे। तो हम ये चाहते हैं और हम ये आपके वसातत से सरकार और जो रेलेवेंट क्वार्टर्स हैं उनको कहना चाहेंगे कि ये जो आर्बिट्ररी डिसीजन लिया गया है, जो इम्प्लीमेंट हो रहा है, इसको फिलफौर वापस लिया जाए, बजाय इसके कि लोगों की माली मावनत हो, जो कमज़ोर तबका जात हैं उन पे ये बारे दिगर जो है ना डाला जाए।
اور ان کو مزید پریشان نہ کیا جائے. اس قانون اور اس کی امپلیمنٹیشن کا جہاں تک حوالہ دیا جاتا ہے تو اس پہ بھی کئی سوال کھڑے کیے جاتے ہیں کہ اسسمنٹ کا پروسیجر کیا ہے. ایک دم یک طرفہ آربیٹری کام ہو رہا ہے. کون کہتا ہے کہ کسی ایک پراپرٹی کی یا بلڈنگ کی ویلیو اتنی ہے جس کے بنا پہ وہ پراپرٹی ٹیکس لیوے کیا جا رہا ہے. خیر وہ تو ایک جز ہے, لیکن اس کی جو اسپرٹ ہے, جو اس معاملے کی اصل روح ہے, وہ یہ ہے کہ لوگ پریشان ہیں. 2 سال سے اقتصادی طور بہت پریشانیوں میں مبتلا ہیں, اور آج کے وقت جہاں جو ریاستی ادارے ہیں انہیں ان لوگوں کی مدد کرنی چاہیے, بجائے اس کے ان کو ایسے اقدامات سے اور پریشان کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ آپ سب جانتے ہیں کہ پچھلے ہفتے بھر میں کافی سارے ڈاکومنٹس یا دستاویز سوشل میڈیا کے تھرو پبلک ڈومین میں آئے, وائرل ہوئے, کافی خدشے ظاہر کیے گئے, عوام میں ایک بے چینی پیدا ہو گئی. حالانکہ کہا یہ گیا کہ ریومر ہے وغیرہ ہے, مان لیجئے کہ ریومر ہے, تو یہ ریومر ہے اور عوام کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ان کو یہ ری انفورس کون کرے گا, یہ کس کی ذمہ داری بنتی ہے؟ اب یہاں ایک ٹرینڈ بن گیا ہے کہ ایسے ریومرز آتے ہیں, ایسی خبریں پھیلتی ہیں اور لوگ جو ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں. تو ایسے میں ہونا یہ چاہیے کہ سرکار کی طرف سے جو اعلیٰ حکام ہیں پبلکلی آ کے آن ریکارڈ لوگوں کو اشور کریں کہ پریشانی کی بات نہیں ہے. حالانکہ وہاں پہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ کریڈیبلٹی کا پرابلم ہے. کوئی آ کے کہہ بھی دے تو شاید لوگ اس پہ یقین نہیں کریں گے, کیونکہ 2019 5 اگست کا جو معاملہ تھا اس وقت بھی جو بڑے آفیسز میں لوگ تھے, بڑی کرسیوں پہ لوگ تھے, انہوں نے آ کے کہا تھا کہ کچھ نہیں ہو رہا, لیکن 5 اگست کو جو ہوا وہ سب نے دیکھا. تو حالانکہ ایک کریڈیبلٹی کرائسس تو ہے ان کے لیے ان اینی کیس, لیکن اس کے باوجود ایک فرض عائد ہوتا ہے حکومت وقت پہ اور ان کے نمائندوں پہ کہ ایسی صورتحال جب بھی ابھرے وہ باہر آئیں آن ریکارڈ اور لوگوں کو اشور کریں, تاکہ یہ جو پریشانی کا معاملہ ہے یہ ختم ہو جائے. ایک آخری بات جو میں آپ کی وساطت سے کہنا چاہوں گا وہ یہ کہ کل رات گئے بارہمولہ کے نور باغ علاقے میں ایک بہت ہی دلدوز واقعہ پیش آیا. بہت ہی ڈیوسٹیٹنگ فائر وہاں ہوا, جس میں جو رپورٹس آ رہی ہیں اس کے مطابق کم سے کم 15 جو رہائشی مکان ہیں وہ خاکستر ہو گئے اور 50 سے زائد کنبے جو ہیں وہ اس کی زد میں آئے ہیں. تو میں اپنی طرف سے, پارٹی کی طرف سے, ہماری صدر محترمہ محبوبہ مفتی صاحبہ کی طرف سے سمپتھیز ایکسپریس کرتا ہوں, سولیڈیرٹی ایکسپریس کرتا ہوں ان سارے لوگوں کے ساتھ جو کل کی اس آگ کی چپیٹ میں آئے ہیں اور انہیں نقصان جھیلنا پڑتا ہے. اس کے ساتھ ہی میں جو انتظامیہ ہے, خاص طور ضلع انتظامیہ بارہمولہ, وہاں کے جو ڈی سی صاحب ہیں, ان سے گزارش کروں گا کہ اس معاملے میں جلد از جلد جو متاثرین ہیں ان کو بھرپور ریلیف اور ریہیبلیٹیشن فراہم کیا جائے, تاکہ اس کٹھن اور مشکل گھڑی میں ان کی کچھ مدد ہو پائے. بہت شکریہ. اگر آپ نے کوئی سوال
GK अपडेट रहे हमारे साथ। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारा Facebook पेज लाइक जरूर करें। For advertisement, please contact 705-109-1811.